कैसे होगा। इधर देखें, ये मेरी दुम है, ये मेरा पाँव है, ये मेरा हाथ है और ये अल्लाह तबारक व तआला के बहुत बड़ा एहसान अजीम है कि उसने इंसान बनाया और इंसान बनाकर तमाम अपनी नेमतों से भी माला माल फरमाया। वाकई ये इंसान होना और इंसान अल्लाह ने बनाया है, उसका बहुत बड़ा एहसान अजीम है तमाम लोगों पर। अल्लाह चाहता तो कीड़े मकोड़ों की मानिंद पैदा फरमा देता, चाहता कोई जानवर बना देता, मगर अल्लाह ने एहसान हम लोगों पर किया है कि उसने इंसान बनाया। लेकिन आज तक आपने कभी ऐसा नहीं देखा होगा कि कोई इंसान ऐसा भी हो कि उसका सर इंसानों की तरह, उसका धड़ जानवरों की तरह हो। ये बातें बारहा आपने सुनी होगी और चिड़ियाघर में बताया गया होगा ऐसा ऐसा है, और सर्कस में और जादूगर लोग ऐसा दिखाते हैं कि सर इंसानों का और धड़ जानवरों का हो। कहीं ऐसा आपने देखा है? नहीं देखा होगा। अगर ऐसा है भी, अगर किसी का सर इंसानों की तरह और उसका धड़ जानवरों की तरह है, तो मेरे ख्याल से कि ये अल्लाह की उसके ऊपर ये बहुत बड़ी लानत है, अल्लाह की उसके ऊपर बहुत बड़ा गजब कहर है। इसलिए पूरा इंसान होना, अल्लाह तबारक व तआला ने जिस तरीके से इंसान को बनाया है, उसमें अगर कोई खामी हो तो वो नुक्सीला इंसान कहा जाता है। जैसे अल्लाह ने इंसान को हाथ दिया है और हाथ की जगह पर अगर किसी जानवर का हाथ दे दिया जाए तो भी उसके अंदर नुक्स पैदा हो जाती। अगर पैर जानवरों वाले दे दिए जाए और धड़ इंसानों का हो पूरा, तभी उसके अंदर नुक्स कही जाएगी। ऐसे ही मैंने आज एक ऐसा जानवर देखा, या समझ में नहीं आती उसको जानवर कहा जाए या उसको इंसान कहा जाए, जिसका सर इंसानों की तरह है और उसका धड़ जानवरों की तरह है, और सारे लोग उसको देखने के लिए आते हैं। एक वो नमूना बना हुआ है सारे लोगों की, वो तफरी की चीज बन चुका है, एक दिल बहलाने की चीज। हालांकि ऐसी चीजें अगर कभी भी देखने को मिले तो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत को कबूल करना चाहिए और उसका एहसान मानना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहना चाहिए, अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए। ताकि इतने ये अल्लाह का कितना बड़ा कहर है कि जिसका अगर सर इंसानों की तरह धड़ जानवरों की तरह, ना वो इधर का है ना उधर का है। अल्लाह तबारक व तआला की ऐसी कोई निशानी देखे तो अल्लाह की कुदरत को जाने और ये जरूर कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे सही सलामत बनाया। क्योंकि यह भी एक बहुत बड़ा अजाब है कि अगर इंसान आधा जानवर हो आधा इंसान हो। आज मैं अभी आपको एक ऐसी छवि, एक ऐसी तस्वीर, एक ऐसी वीडियो आपको दिखाता हूं जिसमें एक इंसान जिसका सर इंसानों की तरह और धड़ जानवरों की तरह है और उसको लोग देखते हैं और बड़ी खुशी हासिल करते हैं। इंसान का एक खिलौना बना पड़ा है। जिस इंसान का जीवन, जिस चीज का जीवन अगर लोगों का खिलौना बन जाए तो उसकी जिंदगी से बेजिंदगी होना बेहतर होता है। आज मजाक और जिंदगी को खिलौना उसी को बनाया जाता है जिसका कोई होता नहीं है, जिसका कोई ना कोई देखभाल नहीं होती, जिसका कोई रहबर नहीं होता है, जिसके पास पैसा नहीं, कुछ भी नहीं होता है। ऐसे इंसान की जिंदगी को लोग खिलौना बनाते हैं। ऐसे मेरे सामने आज एक वीडियो मेरी नजर से गुजरा कि मैंने देखा कि जिसमें इंसान, जिस एक औरत है जिसको मुमताज बेगम के नाम से दुनिया जानती है, जिसका सर इंसानों की तरह और धड़ जानवरों की तरह है। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला का एहसान कि उसने सारे लोगों को अच्छा बनाया। अगर किसी के का सर इंसानों का धड़ जानवरों का बनाया, ये अल्लाह का बहुत बड़ा गजब है। उसको देखकर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने हमें सही बनाया। सबसे पहले इस वीडियो को देखिएगा, उसके बाद मैं अपनी गुफ्तगू को आगे तब्दील करता हूं। पहले देखिएगा इसको। हो चुके हैं यहाँ पे और मुझे अच्छा लग रहा है क्योंकि लोग दुनिया मुझसे मिलने आती है तो अच्छा लगता है। और ये बताइएगा कि हम देखते हैं कि मतलब ज़्यादातर आप इंसानों को देखती होंगी, तो इंसान जो है वो चलते फिरते हैं। आप कभी चलती फिरती नहीं है? नहीं, मैं चलती नहीं हूँ क्योंकि मेरा एक ही पाँव है, एक ही हाथ है, इसलिए मैं चलती नहीं हूँ। और नाम मेरा मुमताज़ बेगम है, मैं अफ्रीका से आई हूँ, दूध खाती हूँ, दूध पीती हूँ। और बोलें, बात करें और कुछ पूछेंगे आप? अच्छा, साउथ अफ्रीका से आप आई हैं। साउथ अफ्रीका में जो है वो क्या, साउथ अफ्रीका में ऐसा क्या हुआ कि जो आपको जो पाकिस्तान में? ये एक्सपेरिमेंट का कमाल है, ये साइंस के जरिए बनाया गया है। 47 ईयर्स हो गए मुझे यहाँ गार्डन जू के अंदर। कैसे होगा? इधर देखें, ये मेरी दुम है, ये मेरा पाँव है,
یہ میرا ہاتھ ہے اور یہ میرا جسم ہے. سر انسان کا ہے، جسم جانور کا ہے. نام ممتاز بیگم، میں افریقہ کی میں رہنے والی ہوں. فروٹ، دودھ، چائے، جوس، دہی، گوشت کھاتی پیتی ہوں. اور بولیں بات کریں، اور کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ اچھا، کبھی کبھی مطلب ایسا ہوتا ہے کہ جی مطلب جب انسان آپ سے ملنے کے لیے آتے ہیں تو ایسا سوچتے ہو کہ جی ہم آپ کو گھر پہ لے جائیں؟ جی ہاں، بالکل ان کی خواہشیں ہوتی ہیں، لیکن ان کی خواہشیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو وہ پوری نہیں ہو سکتی. یا تو وہ افورڈ نہیں کر پاتے، یا ان کو پرمیشن وہ ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے، خواہش پوری نہیں ہو سکتی. اچھا، ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے جو چڑیا گھر میں صرف آپ کو دیکھنے کے لیے جو ہے وہ آتے ہیں چڑیا گھر میں، اتنے سارے جانوروں کو چھوڑ کے جو ہے وہ صرف ممتاز بیگم. کیا بات ہے، آپ نے ایسا کیا کیا ہے، ایسی ڈیمانڈ آپ کی کیا ہے جو آپ کے لیے چڑیا گھر آتے ہیں؟ یہ ایک میری محبت ہے اور لوگوں کی محبت ہے کہ جو مجھ سے ملنے آتے ہیں اور میں ان سے ملتی ہوں اور باتیں کرتی ہوں. کیونکہ میں ہوں ہی ڈفرینٹ دنیا سے، تو اس لیے لوگ مجھے دیکھنے اور ملنے آتے ہیں. اچھا، تو کھانا وانا کیا صرف دودھ ہی پیتی ہیں اور کچھ کھانا وانا نہیں کھاتی؟ مرچ مسالے کے علاوہ سب کچھ کھاتی ہوں. اچھا جی، اور اس کے علاوہ کیا خواہشات ہیں آپ کی؟ بس خواہشیں انسان کے دل میں پیدا ہوتی ہے، جانور کے دل میں نہیں. صحیح بات ہے. کوئی شعر سنانا چاہیں؟ نہیں، شاعری نہیں کرتی. شاعری نہیں آتی؟ تو آپ نے دیکھا یہ ممتاز بیگم ہے جن کا سر انسانوں کی طرح اور دھر جانوروں کی طرح ہے. یہ اللہ کی طرف سے کون سا گناہ کا عذاب ہے اس کے اوپر جانتے ہو؟ کون سی سزا اس کو یہ دی گئی؟ یہ جھوٹ بولنے کی سزا ہے. آج جو اپنا دھر جانوروں کی طرح لیے پڑی ہوئی ہے اور سر انسانوں کی طرح، یہ ایک جھوٹ کی سزا ہے. جو ایک قید خانے میں موجود ہے، یہ قید ہونا بھی اپنے آپ کو اس نے کر رکھا، یہ بھی ایک جھوٹ کی بنیاد پر ہے. لوگوں کو تماشا بنائے ہوئے پڑی ہے، لوگوں کا لیے کھلونا بنی پڑی ہے، یہ بھی ایک جھوٹ کا نتیجہ ہے. آج سارے لوگوں کو یہ گمراہ کیے پڑی، یہ بھی جھوٹ کی بنیاد پر، صرف چند پیسہ کمانے کی خاطر یہ سب ہوتا ہے. آج یہ جانوروں کا دھر دکھا کر اور سر انسانوں کا دکھا کر لوگوں کو گمراہیت کی راہ پر ڈال کر جھوٹ کی بنیاد پر یہ پیسہ کمانے کی خاطر یہ فروڈ جھوٹ بول کر یہ سزا اس کو دی جا رہی ہے. یہ اللہ کی طرف سے قدرتاً اس کو سزا ملی ہے جھوٹ بولنے کی، کہ اپنے آپ کو اس نے قید میں بھی ڈالا اور لوگوں کا کھلونا بھی بنی اور ایک قید خانے میں بھی پڑی ہے. یہ صرف جھوٹ بولنے کا نتیجہ ہے، جھوٹ کی بنیاد پر یہ ساری باتیں ہیں. جو انسان جھوٹ کا سہارا لیتا ہے تو اس کو ایسی ہی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جو جھوٹ کی بنیاد پر پیسے کمائے جاتے ہیں تو اس کو اپنے اوپر ایسے ہی تکلیف دینا پڑتی ہے. جو انسان قصوردار ہوتے ہیں تو ان کو انسان ہو کر بھی جانور بننا پڑتا ہے. زندگی میں کہ ایسے بھی موڑ آتے ہیں، ایسا بھی ایک وقت آتا ہے جیون میں کہ انسان کو اپنے آپ کو تکلیف دینا پڑتا ہے صرف ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے. جب بھی انسان جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ کو جب چھپاتا ہے تو انسان کو اپنے جسمانی اعتبار سے اپنے آپ کو تکلیف دینا بھی پڑتا ہے. اور یاد رکھو، یہ تو دنیاوی تکلیف کوئی بات نہیں، جھوٹ چھپانے کے لیے دنیاوی تکلیفیں کچھ نہیں ہے کہ اپنے آپ کو جانور بنا لینا، اپنے آپ کو قید میں بنا لینا، اپنی زندگی کو ہنستی کھیلتی لوگوں کا کھلونا بنا لینا. یہ تو دنیاوی ایک قید خانے میں ڈالنا زندگی ہے، مگر اس دن کو یاد کرو جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جاؤ گے. یہ جھوٹ کا پیغام، یہ جھوٹ لے کر لوگوں میں ڈرامہ دکھا کر لوگوں کو گمراہ کر کر لوگوں پہ جھوٹ بول کر پیسے کما کر جب یہ اپنی شکل، یہ جھوٹی شکل خدا وحدہ لا شریک کی بارگاہ میں لے کر جاؤ گے، اس وقت جو سزا ملے گی اس سے دردناک کوئی سزا نہیں ہو سکتی، اس سے بڑی کوئی سزا نہیں ہو سکتی. اللہ ہم سب کو جھوٹ سے بچائے اور حق اور